हमले की तहकीकात में ये बड़ी पेशरफ सामने आई है। फिलिपाइनी हुकाम ने हमलावरों के दौरे की तस्दीक कर दी है। फिलिपाइनी इमिग्रेशन हुकाम का कहना है कि हमलावर साजिद अकरम और नवीद अकरम 1 नवंबर 2025 को फिलिपाइन पहुंचे। दोनों बाप बेटे ने सिडनी से फिलिपाइन का सफ़र किया था। फिलिपाइन में दोनों मुल्जिमान ने दवाऊ शहर में क़याम किया। बाप बेटा 28 नवंबर 2025 को मनीला से सिडनी वापस रवाना हुए। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम के मुताबिक हमलावर बाप बेटे ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया था। सिडनी में हमला दाइश से मुतासिर होकर किया गया था। तो सिडनी हमले की तहकीकात में ये बड़ी पेशरफ सामने आई है। फिलिपाइनी हुकाम ने हमलावरों के दौरे की तस्दीक कर दी है और फिलिपाइन इमिग्रेशन हुकाम का कहना है कि हमलावर साजिद अकरम और नवीद अकरम 1 नवंबर 2025 को फिलिपाइन पहुंचे। दोनों बाप बेटे ने सिडनी से फिलिपाइन का सफ़र किया। और आपको ये भी बताएं कि ये जो बड़ी पेशरफ सामने आई है कि भारतीय पासपोर्ट के ऊपर सफ़र किया गया। जिस तरीके से इसराइली अखबार को हम लोगों ने देखा कि जैसे ही उधर हमला हुआ उधर से पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया। भारतीय मीडिया चीख कर गला फाड़ कर ये कहता रहा कि ये पाकिस्तानी शहरी जिनकी जानिब से हमला किया गया। तो अब ये बड़ी पेशरफ है और देखना है कि इसके बाद जो है अब जो भारतीय मीडिया है वो क्या खबरें दे रहा होगा। सिडनी हमला भारत आलमी सतह पर दहशतगर्दी का मरकज करार दे दिया गया है और सिडनी हमला भारत के आलमी सतह पर स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। भारत मुनज़्ज़म अंदाज में आलमी सतह पर दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने में मुलविस है और पाकिस्तान ने बारहा पूरी दुनिया को यह बावर करवाया और पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को यह बताया है कि किस तरीके से जो भारत है वो पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया भर में जो है वो स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलविस है। आलमी जरीदों के होशरबा इंकिशाफात मोदी हुकूमत की कलई खुल गई। सिडनी हमले में भारतीय किरदार बेनकाब होना पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद है। भारत, अमेरिका, कनाडा, यूरोपीय ममालिक में भी दहशतगर्दी फैलाने में मसरूफ़ है। मोदी सरकार पाकिस्तान में भी बड़े पैमाने पर दहशतगर्दी में मुलविस। भारत पाकिस्तान में जाफर एक्सप्रेस हमले में मुलविस हाजिर सर्विस नेवी ऑफिसर कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी भारतीय रियासती दहशतगर्दी के वाज़ेह सबूत हैं। ऑस्ट्रेलियाई सिक्योरिटी हुकाम ने भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से भी राबता किया। खुफिया एजेंसी रॉ से राबता भारत के मुनज़्ज़म अंदाज में मुलविस होने का वाज़ेह सबूत है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत का रियासती हथियार रहा हमेशा से। भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के दौरान पहलगाम में कत्ल-ए-आम करवाया। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात में मुलविस रहा। मकबूजा कश्मीर में भी भारतीय दहशतगर्दी दुनिया के सामने बेनकाब हो चुकी है। पेशावर पुलिस लाइन, इस्लामाबाद कचहरी हमलों में भी मोदी सरकार शामिल है जिसके सबूत भी मौजूद हैं। भारत दुनिया भर में दहशतगर्दी फैलाने का मरकज बन चुका है। भारत रियासती दहशतगर्दी को पॉलिसी के तौर पर अपना चुका है। श्रीलंका में भारत कई साल तमिल दहशतगर्दों को सपोर्ट करता रहा। मोदी सरकार मगरबी ममालिक में सिख रहनुमाओं पर हमले में भी मुलविस है। कनाडा ने अपनी सरजमीन पर हरदीप सिंह के कत्ल पर भारत से सिफारती ताल्लुकात खत्म कर दिए थे। साबिक कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो भी भारतीय रियासती दहशतगर्दी बेनकाब कर चुके। भारत दहशतगर्दी के साथ तासुब फैलाने में भी पेश है। वाना कैडेट कॉलेज दहशतगर्दी में भी मोदी सरकार मुलविस है। अहमद हसन अल अरबी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। अहमद साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त निकाला। सर, हम सब ने देखा कि किस तरीके से उधर ऑस्ट्रेलिया में अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां पर पूरी जो दुनिया है वो सोग में डूबी थी। भारतीय मीडिया चीख कर पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम ठहरा रहा था, पाकिस्तान को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहा था, लेकिन मुलविस एंड पर हमने ये देखा कि वो भारत खुद इसमें निकला। जी बिल्कुल, देयर इज नो डाउट इस वक्त दुनिया के अंदर जो सबसे बड़ी टेरर फैक्ट्री है वो भारत के अंदर मौजूद है, जिससे दुनिया का कोई मुल्क महफूज नहीं है। पिछले 3 साल के अगर आप रिकॉर्ड देखें तो पाकिस्तान में तो खैर 1947 ऑनवर्ड ये दहशतगर्दी करवा रहे हैं। पाकिस्तान इंसानी तारीख की सबसे बड़ी दहशतगर्द तंजीम 71 के अंदर मुफ्ती बानी भारत ने बनाई, जिसके 10 लाख फाइटर्स से दुनिया के सबसे बड़े सुसाइड बॉम्बिंग स्क्वाड्स भारत ने बनाए। तामिल टाइगर के थिनमोजी राजा रत्नम से लेकर BLA के मजीद ब्रिगेड तक ये सारी भारत की क्रिएटेड सुसाइड बॉम्बिंग स्क्वाड्स हैं। इसके अलावा पिछले 3 साल में पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी, बांग्लादेश में दहशतगर्दी का रिकॉर्ड डॉक्यूमेंटेड एविडेंस मौजूद है। म्यांमार में दहशतगर्दी भारत ने करवाई, डॉक्यूमेंटेड एविडेंस मौजूद है। नेपाल में दहशतगर्दी भारत ने करवाई, फरवरी के अंदर डॉक्यूमेंटेड एविडेंस मौजूद है। लोगों का इंतकाल, लोग मरे हैं उसके अंदर। फिर उसके अलावा कनाडा में हरदीप सिंह निज्जर का मर्डर, अमेरिका में अवतार सिंह गुरवंत सिंह पन्नू के ऊपर अटैक, इंग्लैंड में अवतार सिंह खांडा की पॉइजनिंग, ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिखों के जो सिख मौजूद हैं उनके ऊपर हमले। तो एक मुल्क भारत इस वक्त हैज बिकम एन एस्टैब्लिश्ड टेरर स्पॉन्सर स्टेट। इट्स द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड दैट यूजेस टेररिज्म एज अ फॉरेन पॉलिसी।
اور وہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز کر چکے ہیں دہشت گردی کو، تو اب وہ بری طرح پوری دنیا کے سامنے ناکام ہو رہا ہے۔ پاکستان تو سفر کر رہا ہے بھارتی دہشت گردی سے، لڑ رہا ہے وہ پچھلے 70 سالوں سے، لیکن اب کیونکہ ویسٹرن ورلڈ میں بھی یہ دہشت گردی کر رہے ہیں تو اب پوری دنیا جو ہے اس کے سامنے ان کا یہ ناپاک چہرہ آ رہا ہے۔ بالکل ناپاک چہرہ پوری دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ یہ کہیے گا یہاں پر جس طریقے سے بھارتی میڈیا کے ساتھ اسرائیلی اخبار نے بھی فوراً سے پہلے وہاں پر حملہ ہوا اور یہاں پر الزام پاکستان کے اوپر دھر دیا، پھر وہاں سے افغان جو ہے وہ بغل بچہ ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو آج کل بھارت کا بغل بچہ بنا ہوا ہے، افغانستان کے جو وہاں سے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں اور وہاں پہ جو چینلز ہیں انہوں نے بھی پاکستان کے اوپر الزام ٹھہرا دیا۔ تو اب اس واقعے کے بعد وہ کیا کر رہے ہوں گے؟ اسرائیلی اخبار، افغان جو بغل بچہ بنا ہوا ہے، وہاں کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، جو ان کے چینلز ہیں۔ جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ جب آسٹریلیا کے اندر اٹیک یہ ہوا، جو نوید اکرم نام تھا، آپ نوید اکرم نام کو اگر گوگل سرچز کے اندر دیکھیں تو اس اٹیک سے ایک ہفتہ پہلے یہ نام نوید اکرم سپائک کیا گوگل سرچ کے اندر، اسرائیل کے اندر، حیفا میں کیا، تل اویو میں کیا، اسرائیل کے شہروں میں یہ نام سپائک کیا۔ اس سے پہلے اس نام کی سرچز ڈیڈ تھیں، زیرو تھیں، ٹھیک۔ اچھا، اب ہوا یہ کہ اس دہشت گردی کا جو سڈنی آسٹریلیا کے اندر یہ جو حملہ ہوا، اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ اس کے اندر جو دہشت گرد انوالو ہوتے ہیں، آسٹریلیا جو کہ ایک کاسموپولیٹن کنٹری ہے جس کے اندر بہت مختلف نیشنلٹیز کے لوگ موجود ہیں، وہ کبھی بھی اس کی نیشنلٹی کو ڈسکلوز آفیشلی اتنا جلدی نہیں کرتے، کیونکہ اس سے ہیٹ کرائم ہونے کے چانسز ہوتے ہیں اور وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر برڈن پڑ جاتا ہے۔ تو اس پوائنٹ کا فائدہ اٹھایا، ان کو لگا اسرائیل کو اور انڈینز کو کہ اس دہشت گردوں کی نیشنلٹی کبھی نکلے گی نہیں، تو نام ہم نے یہ سرچ اپ کر کے ایک نکال دیا اور ہم پاکستان کے اوپر بلیم کر دیں گے۔ لیکن ایک ایکٹ آف گاڈ بھی ہوتا ہے، ایکٹ آف نیچر بھی ہوتا ہے، اس کا آگے جو ہے وہ کولیگ سامنے آ گیا اور اس نے کہا اس کی نیشنلٹی انڈین ہے اور وہ سارا کچھ۔ سو اس کے بعد یہ بہت بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ پچھلے 6 ماہ سے جو بھی انڈیا، وہ ایک الکیمی کے اندر ایک چیز کہی جاتی ہے کہ آپ وین یو ٹچ اینی تھنگ اٹ بیکمز گولڈ، اسی طرح انڈیا جس بھی چیز کو ٹچ کر رہا ہے وہ ٹرنز انٹو ڈسٹ اینڈ سینڈ، وہ ختم ہو رہی ہے۔ سو یہی ہوا ہے کہ یہ جو ان کا ہر ایکٹ جو یہ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے خلاف، وہ الٹا ان کے خلاف ہو جاتا ہے، اینڈ دے اسٹینڈ بیڈلی ایکسپوزڈ۔ سندور کے اندر یہ پاکستان کے اوپر اٹیک کر کے کوئی ایڈوانٹیج گین کرنا چاہتے تھے، وہ الٹا ان کے اوپر پڑ گیا۔ اس کے بعد فورن پالیسی کے لیے امریکہ، چائنا، جو یہ پاکستان کے خلاف کرتے رہے ہیں وہ ان کے اوپر پڑتا جا رہا ہے، اور انڈیا از practically reinforcing every failure۔ سو ابھی آپ دیکھیں گے آنے والے دور میں یہ پھر کوئی اس طرح کا ڈرامہ کریں گے، پھر بیڈلی ایکسپوز ہوں گے۔ بالکل بیڈلی ایکسپوز ہوں گے۔ احمد حسن صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ہمارے ساتھ حارث نواز صاحب بھی موجود ہیں، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں۔ حارث صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ اب جس طریقے سے احمد حسن صاحب کی گفتگو آپ لوگوں نے ملاحظہ کی، پہلے آپریشن سندور کی ناکامی، اس کے بعد جس چیز میں پاکستان کے خلاف جو سازش کرنے جاتا ہے وہ خاک میں مل رہے ہیں اس کے تمام ارادے بھارت کے، کیا کہیں گے سر؟ دیکھیں، اس لیے کہ جھوٹ کے سر پاؤں ملتے ہیں، اور خاص طور پہ اس انسیڈنٹ میں آپ یہ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے جوں پہلی گولی فائر ہوئی اور انڈیا نے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اور اسرائیل اور داعش اور یہ القاعدہ، ان سب کا آپس میں گٹ جوڑ ہے، ان کے آپس میں بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہے، اور یہ انڈیا کا گلوبل ٹیررسٹ ملک ڈکلیئر ہو چکا ہے۔ اس لیے کینیڈا بھی انہوں نے ٹیررزم کی پکڑے گئے، ایک سکھ لیڈر کو مارا، امریکہ کی سازش پکڑی گئی، پاکستان کے 20 شہری شہید کیے جو کشمیر کاز کو سپورٹ کرتے تھے، برطانیہ میں کیا، سری لنکا میں انہوں نے کیا، بنگلہ دیش میں کیا، کشمیر میں یہ کر رہے ہیں۔ ہر جگہ پر یہ جہاں ٹیررزم ہوتا ہے وہاں انڈیا کا نام ہوتا ہے، اور پھر یہ بلیم کرتے ہیں، اس کو پکڑے بھی جاتے ہیں۔